छोड़ दीजिए, जाने दीजिए, दफा कीजिए, बस कीजिए यार। अरे इज्जत का सवाल है, नामूस मिट्टी में मिल जाएगी, खुदा ना कीजिए, जीने दीजिए ना, मिट्टी डाल दीजिए, क्या फर्क पड़ता है? फर्क पड़ता है फर्क। ये जुमले अमूमन बेकस, नादार, गरीब, मजबूर और सदियों से इंसाफ के मुंतज़िर वालिदैन की जानिब से अदा किए जाते हैं जब उनकी बेटियों को जिनसी तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है, जब उनकी बेटियों की इस्मत दरी की जाती है, जब उनकी बेटियों की हड्डियां तोड़कर सुपुर्दे खाक कर दिया जाता है। जी हाँ, ये जुमले ज़ैनब के अब्बा के हैं, ये जुमले कायनात के वालिद के हैं, ये जुमले अस्मा के अब्बू के हैं, ये जुमले ऐसी करोड़ों बेटियों के हैं जिनके वालिदैन मारे इज्जत के खामोश हो जाते हैं कि अगर हम अपने हकूक़ के लिए आवाज़ बुलंद करेंगे तो हमारी दूसरी बेटियों के साथ भी यही सुलूक किया जाएगा। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, आपका मेज़बान अहमद नसीर इंतहाई शिकस्ता कल्ब लेकर एक मर्तबा से फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। यहाँ मर्दों के चेहरे पर तमाचा कौन सहता है? मोहब्बत हामला कर दे तो बेटा कौन सहता है? इस झूठी मोहब्बत के नाम पर कई बेटियां, कई माएँ और कई बहनें हामला हो चुकी, मगर मर्द ऐसी घटिया, घिनौनी, गंदी और गलीज हरकत करके भाग जाते हैं और पतली गली से फरार हो जाते हैं। ना जाने कब शऊर और अक्ल आएगी मेरे माशरे में रहने वाली उन बच्चियों को जो झूठी मोहब्बत के वादों और दामों में आकर अपनी ज़िंदगी दांव पर लगा लेती हैं। लाहौर के इलाके लियाकत आबाद में एक औबाश लड़के ने एक घर में घुसकर 13 साला बच्ची के सामने उसकी वालिदा को जिनसी ज़्यादती का निशाना बनाया और माँ को अपनी गंदी हवस की भीड़ चढ़ाया। बहुत सारे ऐसे लोग जो माँओं, बहनों, बेटियों की इस्मत दरी करने में महारत हासिल कर चुके हैं और वो खुलेआम घूमते हुए नजर आते हैं। लाहौर के इलाके लियाकत आबाद का ये औबाश लड़का घर में घुसता है, माँ और बेटी को जिस्म फरोशी करने पर मजबूर करता है, यानी धंधा करने पर मजबूर करता है। माँ बेटी इनकार करते हैं, मुसलसल इनकार करते हैं और उसको गुस्सा आ जाता है, वो पागल हो जाता है। पागलपन की सारी लकीरें गोया उसी के हाथ में उसको नजर आने लगी और वो बेटी के सामने जो कि 13 साल की है, उसकी माँ को अपनी हवस की भींट चढ़ा देता है। पुलिस पहुंचती है, मुकद्दमा दर्ज हो जाता है, पुलिस उसको गिरफ्तार कर लेती है और बाद में यकीन दहानी कराई जाती है कि मेडिकल रिपोर्ट के बाद मजीद हक़ाइक़ सामने लाए जाएंगे। सही है, ठीक है, मजीद हक़ाइक़ भी सामने आएंगे, मेडिकल रिपोर्ट भी हो जाएगी, आपने उस दरिंदे को गिरफ्तार भी कर लिया। लेकिन एक सवाल करने की जिसारत कर सकता हूं। सवाल ये कि इज्जत वापस कैसे आएगी? इज्जत वापस किस तरह से आएगी? जो 13 साला बच्ची के सामने उसने क़यामत बपा होने से पहले क़यामत देख ली, किस तरह से वो ये मंजर भुला पाएगी? जब वो 13 साल की बच्ची का निकाह होगा तो क्या उस बच्ची को अपनी माँ पर होता हुआ तशद्दुद और जिस्म पर दरिंदगी के निशान भूल जाएंगे? मेडिकल रिपोर्ट आएगी, कार्रवाई मजीद होगी, उस दरिंदे को भी यकीनन हमारे इदारे बेहतरीन काम करके फांसी पर चढ़ाएंगे। इज्जत वापस कैसे आएगी? जो इज्जत उस 13 साला बच्ची की नजरों के सामने उसकी मां की लूट ली गई, वो बच्ची किस तरह से ये भूल पाएगी? आप उस बच्ची को बातों में लगाकर इस वाक़े को भुला पाएंगे? अगर आप ऐसा कर पाएंगे तो आप कामयाब हो जाएंगे। वो बच्ची ये वाक़या नहीं भूल सकेगी, वो बच्ची ये मंजर नहीं भूल सकेगी जो उस 13 साल की बच्ची के सामने उसकी माँ को दरिंदगी का निशाना बनाया गया और उसकी माँ की इस्मत दरी की गई,
کیا وہ بچی اب کسی بھی صورت مستقبل میں کچھ کر پائے گی؟ یہ ایک کیس نہیں، ایسی بہت ساری بیٹیاں ہیں جو مارے شرمندگی کی خاموش ہو جاتی ہیں۔ ایسی بہت ساری مائیں ہیں جو اپنی عزت اور ناموس کو بچانے کی غرض سے خاموش ہو جاتی ہیں۔ ایسی بہت ساری بیٹیاں ہیں جو اس ڈر سے خاموش ہو جاتی ہیں کہ وہ معاشرے میں کیسے آگے بڑھ پائیں گی۔ بس یہیں پر اس معاملے کو رفع دفع کر دینا چاہیے۔ ہماری عزت گئی نا تو ہم اس بات کی تشہیر کر کے اپنے پاکستان کی عزت کو کیوں گنوائیں؟ ہم خاموش ہو جاتے ہیں، بہت ساری بیٹیاں خاموش ہو جاتی ہیں۔ درندگی کے بہت سارے کیسز ہمارے سامنے آنے سے پہلے ہی بند کر دی جاتے ہیں۔ عصمت دری کے بے شمار کیسز کی ہمیں خبر تک ہی نہیں، اور بیٹیاں خاموش ہو جاتی ہیں۔ آخر ایسا کب تک ہوتا رہے گا؟ جناب عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ، میرے والدین جناب عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ پر قربان، ان کا دور ہے، ان کی خلافت کا دور ہے۔ کیا دور تھا ان کی خلافت کا! ایک عورت رات کے پچھلے پہر ہاتھ میں کنگن پہنے بازار میں جا رہی ہے، ایک شخص اس کے قریب آتا ہے، پوچھتا ہے کہ تم کو خوف نہیں آتا کہ تمہارے کنگن کوئی چھین لے گا، تمہاری عزت پر کوئی حملہ کرے گا؟ وہ لڑکی، وہ عورت، وہ ماں، وہ بہن، وہ بیٹی بنا سر اٹھا کر یہ جواب دینے لگی کہ یا تو عمر کا انتقال ہو گیا ہے یا تم خود عمر ہو، چونکہ عمر کے دور میں کوئی مرد کسی جاتی ہوئی عورت سے سوال کر نہیں سکتا، اور جو مرد کسی جاتی ہوئی راہگیر عورت سے سوال کرے گا تو وہ کوئی غیر مرد نہیں، وہ خود عمر ہوگا۔ کیا 22 لاکھ مربع میل پر تنے تنہا واحد حکومت کرنے والا، خلافت کرنے والا، کیا جنگجو بہادر نڈر لیڈر جناب عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کو سلام پیش کرتا ہوں، خراج عقیدت پیش کرتا ہوں، خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے کس طرح سے ایک سبق دیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کو، لیکن افسوس کہ ہم کچھ حاصل نہ کر پائے۔ We don't gain anything from حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ، تو وہ کوئی غیر مرد نہیں، وہ خود عمر ہوگا۔ کیا 22 لاکھ مربع میل پر تنے تنہا واحد حکومت کرنے والا، خلافت کرنے والا، کیا جنگجو بہادر نڈر لیڈر جناب عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کو سلام پیش کرتا ہوں، خراج عقیدت پیش کرتا ہوں، خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے کس طرح سے ایک سبق دیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کو، لیکن افسوس کہ ہم کچھ حاصل نہ کر پائے۔ We don't gain anything from حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہما۔ سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اب ہم کسی بھی نقصان کو برداشت کرنے کے متحمل نہیں۔ بیٹیوں سے مخاطب ہوں کہ بیٹیوں، ماؤں، بہنوں، آپ لوگ اس وطن عظیم کی عزت ہو، آپ لوگ اس وطن عزیز کی ناموس ہو، اپنی عزتوں کا خیال کیجئے، اپنی عزتوں کی رکھوالی خود کیجئے۔ یہاں بہت سارے درندے گھومتے پھرتے نظر آتے ہیں، اپنا خیال رکھیں، دعاؤں میں مجھ کو یاد رکھیں۔ اور آج کا پروگرام، آج کی ویڈیو، آج کا ویلوگ آپ کو پسند آئے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کرنا نہ بھولیے تاکہ آپ ہماری آنے والے لیٹسٹ اپڈیٹ سے محظوظ ہو سکیں۔ دیجیے اپنے میزبان احمد نذیر کو اجازت۔ اللہ حافظ۔